वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने लेफ्टिनेंट जनरल आमिर रजा को 4 स्टार जनरल के ओहदे पर तरक्की दे दी। जनरल आमिर रजा को कोर कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड मुकर्रर। जनरल आमिर रजा चीफ ऑफ जनरल स्टाफ के तौर पर खिदमत अंजाम दे रहे थे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड जनरल आमिर रजा की मुलाकात हुई। वज़ीर-ए-आज़म ने नया ओहदा संभालने पर मुबारकबाद दी। सुप्रीम कोर्ट को नैब केसेस सुनने का इख्तियार नहीं। मरकजी अपीलें और जमानत की दरख्वास्तें वफाकी आईनी अदालत सुनेगी। नैब कानून की शेख 32 और 32A के तहत सुप्रीम कोर्ट को इख्तियारात समात नहीं। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने नैब तरमीम के बाद अदालती दायरा इख्तियार मुख्तसर फैसला सुना दिया। फैसला में करार दिया कि नैब के केसेस आर्टिकल 175A और F के तहत तमाम केसेस वफाकी आईनी अदालत को ट्रांसफर तस्वर समझे जाएंगे। बानी PTI ने भी हाई कोर्ट की जमानत केस के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया था और रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने दरख्वास्त एतराज़ात आयद करके वापस कर दी थी। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद अब बानी PTI की जमानत का केस वफाकी आईनी अदालत सुनेगी। अमरीकी फौज के ईरान पर मुसलसल 13वीं रात हमले, 4 अफराद शहीद, 7 जख्मी। अमरीकी हमलों से क़िशम जजीरे, बंदर अब्बास और अवाज शहर धमाकों से गूंज उठे। सेंटकॉम के मुताबिक फौजी कमांड सेंटर्स, ड्रोन जखीरा गाहों, मवासलाती नेटवर्क, सारी निगरानी के मराकज़ और बहरी अस्करी सलाहियतों को निशाना बनाया गया। ईरान का क़िशम जजीरे पर परवाज करने वाला तैयारा मार गिराने का दावा। सूबा किरमान पर अमरीका की जानिब से दागा गया टॉम हॉक मिसाइल फिजा में तबाह करने का दावा। कुवैत में अमरीकी फौजी अड्डे पर भी मिसाइलों और ड्रोन से हमले। आपदा हुर्मुज़ से गुज़िश्ता रोज सिर्फ एक टैंकर गुजरा। बहरी आमद-ओ-रफ्त 2 माह की कम तरीन सतह पर आ गई। अमरीकी महकमा खारजा की मशरिक़ वस्ता में अपने शहरियों को हंगामी सफरी सूरत हाल के लिए तैयार रहने की हिदायत। अभी ईरान को ज्यादा तकलीफ नहीं पहुंची। बड़ी फौजी कार्रवाइयां दोबारा शुरू करने पर गौर कर रहे हैं। ट्रंप की धमकी, कहा फौजी कार्रवाइयां ऑपरेशन एपिक फ्यूरी से कहीं ज्यादा बड़ी होंगी। इसराइल ऑपरेशन में शामिल हो सकता है। अमेरिका को किसी मुल्क की मदद की जरूरत नहीं। ईरान मुज़ाकरात चाहता है, मुआहदे के लिए तैयार नहीं। हौसियों के हमलों का जिम्मेदार ईरान होगा। तिजारती जहाज़ों के नुकसान की अदायगी ईरान के मुंजमिन असासों से की जाएगी। नुकसानात बहुत ज्यादा भी हो सकते हैं। मेरा ख्याल है यही मुनसिफाना और आदिलाना इक़दाम है। ट्रंप का ईरानी असासों पर दावा खतरनाक है। दुनिया में किसी के फंड्स महफूज नहीं रहेंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची का रद्द-ए-अमल, कहा आलमी अफरा तफरी इंतहाई भयानक और पुरतशद्दुद हो सकती है। बेसोचे समझे जा रही है, ट्रंप को भारी कीमत चुकाने पर मजबूर करेगी। अमरीकी इंतजामिया में मौजूद बाज़ गुमराह अफराद ने हकीकत से आंखें बंद कर रखी हैं। स्पीकर बाकर कालिबाफ ने कहा कि बहरी नाकाबंदी का मंसूबा उल्टा अमरीका के लिए नुकसानदेह साबित हुआ। अमेरिकी सेनेट में ईरान के खिलाफ फौजी ऑपरेशन रोकने की करारदाद मुस्तरद। करारदाद के मुखालिफ में 49 और हक में 47 वोट आए। रिपब्लिकन सेनेटर सिविंस कोलिंस ने पार्टी पॉलिसी के बरक्स करार देकर हक में वोट दिया। डेमोक्रेट सेनेटर जॉन फेडरमेन ने पार्टी से इख्तिलाफ करते हुए करारदाद की मुखालफत की। सिविल जौहरी मुआहिदा सऊदी अरब के इब्राहिमी मुआहिदे में शमूलियत से मशरूत। सदर ट्रंप कहते हैं अमरीकी महकमा तवानाई और सऊदी अरब के दरमियान सिविल जौहरी मुआहिदा जल्द मंजूर कर लिया जाएगा। सऊदी अरब को यूरेनियम अफजुदा करने की इजाजत नहीं होगी। जौहरी प्रोग्राम सिर्फ बिजली की पैदावार और दीगर गैर फौजी मकासद के लिए होगा, हथियार बनाने के लिए नहीं। अमरीका पुरअमन जौहरी प्रोग्रामों की मुखालफत नहीं करता। ऐसे प्रोग्राम्स में यूरेनियम की अफजुदगी नहीं होनी चाहिए। सऊदी अरब का रद्द-ए-अमल से गुरेज। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू का सदर ट्रंप के फैसले का खैर मकदम। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें आउट ऑफ कंट्रोल। पेट्रोल 4 रुपये 40 पैसे और डीजल 3 रुपये 20 पैसे फी लीटर महंगा हो गया। पेट्रोल की नई कीमत 331 रुपये 52 पैसे और डीजल की 378 रुपये 66 पैसे फी लीटर हो गई। मशरिक़ वस्ता में कशीदगी के मनफी असरात। आलमी मंडी में तेल की कीमतों में इजाफा जारी। ब्रेंट खाम तेल की कीमत $100 फी बैरल तक, जबकि WTI खाम तेल की कीमत $91 फी बैरल। सदर जरदारी से बलूचिस्तान के सूबाई वज़रा की बिलावल हाउस कराची में मुलाकात। बलूचिस्तान में अमन व अमान, तरक्याती मनसूबों और सूबे की मजबूरी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। सदर मुमलिकत का बलूचिस्तान में तरक्की के अमल को मजीद तेज करने की जरूरत पर जोर। कहा बलूचिस्तान के अवाम को बुनियादी सहूलियात की फराहमी और सूबे की तरक्की हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। सूबे की तरक्की, अमन व अमान की सूरत हाल को बेहतर करने, अवामी फलाह और सूबे में मुआशी सरगर्मियों के फ़रोग़ के लिए तमाम मुताल्लिक़ा इदारे मरबूत अंदाज में काम करेंगे।
مارشل کا دہشت گردوں اور سہولت کاروں کے مکمل خاتمے تک آپریشن جاری رکھنے کا عزم. فتنہ الخوارج اور فتنہ ہندوستان کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی. عوام کی حمایت سے بلوچستان میں پائیدار امن یقینی بنایا جائے گا. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا 20ویں نیشنل ورکشاپ بلوچستان کے شرکاء سے خطاب. کہا بیرونی سرپرستی میں عناصر بلوچستان کا امن سبکتاز کرنا چاہتے ہیں. مسلح افواج عوام کی حمایت سے دشمن کے مذموم عزائم ناکام بنائے گی. بلوچستان پاکستان کا فخر ہے. قدرتی وسائل اور باصلاحیت عوام اس کی طاقت ہے. بلوچستان کی سماجی اور معاشی ترقی کے لیے جامع منصوبوں پر کام جاری ہے. وفاقی صوبائی حکومتیں بلوچستان کی ترقی کے لیے عوامی فلاحی منصوبے چلا رہی ہیں. خراج تحسین. لاہور کے مختلف مقامات پر وقفے سے بارش. تونسر شریف کے تحصیل وہوہ اور بستی جج شمالی میں متعدد کچی دیواریں اور مکانات منہدم. موسلادھار بارش سے معمولات زندگی شدید متاثر. گری محلوں میں پانی جمع ہونے سے آمد و رفت معطل. کوہ سلمان سے آنے والی برساتی ندی نالوں سے قبائلی علاقوں کے راستے منقطع. بند ٹوٹ گئے. خانپور مہر کے قاضی واہ نہر میں 30 فٹ چوڑا شگاف پڑنے سے دھان کی فصل تباہ. ڈیرہ غازی خان کے قبائلی علاقوں میں طوفانی بارشیں. بڑے برساتی ریلوں سے زرعی رقبے پر زیر آب آ گئے. بارشوں کا سلسلہ کل تک جاری رہنے کی پیش گوئی. شانگلہ میں مانسون کی تباہ کاریاں. موسلادھار بارشوں اور لینڈ سلائیڈنگ کے باعث ایک بچی جاں بحق. 4 مکانات تباہ. ندی نالوں میں طغیانی سے متعدد رابطہ سڑکیں بند. ہری پور میں بارش سے ندی نالوں میں طغیانی. نشیبی علاقے زیر آب. جی ٹی روڈ سمیت مختلف علاقوں کو جانے والی رابطہ سڑکیں دریا کا منظر پیش کرنے لگیں. مری جیکا گلی کی کوثر کالونی لینڈ سلائیڈنگ کی زد میں آ گئی. متعدد خاندان بے گھر. کئی دنوں سے کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور. پنجاب حکومت سے مدد مانگ لی. بارش اور سیاحوں کی بڑی تعداد کے باعث مری کی شاہراہوں پر ٹریفک کا نظام درہم برہم. کئی مقامات پر گاڑیوں کی لمبی قطاریں. ہوٹلوں میں بھی غیر معمولی رش. مانسون بارشوں کے باعث پنجاب کے دریاؤں میں پانی کے بہاؤ میں اضافہ. پی ڈی ایم اے کے مطابق دریائے سندھ میں تربیلا، کالا باغ اور چشمہ کے مقام پر نچلے درجے کے سیلاب کی صورتحال. تربیلا 3,42,000، کالا باغ 3,09,000 اور چشمہ میں 2,93,000 کیوسک ریکارڈ. دریائے چناب میں سیلابی صورتحال اونچے سے درمیانے درجے پر آ گئی. دریائے ستلج اور جہلم میں پانی کا بہاؤ نارمل ہے. اسور ویلی روڈ گزشتہ 4 روز سے بند. ضلع کا ملک بھر سے زمینی رابطہ بدستور منقطع. غذائی اور پیٹرولیم مصنوعات کی قلت پیدا ہو گئی. علاقے میں قحط کا سماں. سیاحوں اور مقامی افراد کو مشکلات کا سامنا. اشیاء خورونور سمیت اکثر اشیاء کی قیمتوں میں 100% اضافہ. ضلعی ہیڈ کوارٹر سمیت حلقہ نمبر 2 میں گزشتہ 20 روز سے بجلی کا نظام درہم برہم. علاقہ تاریکی میں ڈوب گیا. آزاد کشمیر انتخابات کا پہلا مرحلہ. میرپور ڈویژن میں پولنگ میں 3 دن باقی. انتخابی سرگرمیاں عروج پر پہنچ گئے. نون لیگ نے قائد اعظم اسٹیڈیم میرپور میں انتخابی میدان سجا دیا. نواز شریف، مریم نواز اور دیگر قائدین آج جلسہ عام سے خطاب کریں گے. وزارت خارجہ کی پوسٹل سروس کے کوریئر کانٹریکٹس میں مبینہ بے ضابطگیوں کا انکشاف. آڈٹ رپورٹ میں اوپن ٹریڈ اور پیپرا قواعد کی خلاف ورزیوں پر سوالات اٹھا دیے. رپورٹ کے مطابق کوریئر کمپنیوں کے انتخابات کا ریکارڈ، سلیکشن کا طریقہ کار اور بعض ضروری دستاویزات دستیاب ہی نہیں. شفاف تحقیقات اور ذمہ داروں کے تعین کی سفارش. وزارت خارجہ کا موقف تاحال سامنے نہیں آیا.